अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि सब ठीक होंगे, खुश होंगे और मज़े में होंगे। तो हमारा है सुबह का टाइम और बच्चों का स्कूल स्टार्ट हो गया है और बच्चे आज जा रहे हैं स्कूल। तो बस ये सुबह का टाइम बहुत ही अर्ली होता है और ऑलमोस्ट अंधेरा ही होता है। तो बस बच्चों को इतनी ख़ास कोई भूख लगती नहीं है, तो इसीलिए मैं अक्सर अज़दा से ये एक्स्ट्रा स्पेशल वाले क्रोसेंट जो बड़े बड़े वाले होते हैं और ये काफ़ी टेस्ट में भी अच्छे होते हैं, तो बस मैं यही यही ले लेती हूँ। तो बस सुबह नाश्ते में बच्चों को ये एक एक दे देती हूँ तो काफ़ी होता है उनके लिए। ये भी बहुत मुश्किल से वो खा लेते हैं क्योंकि बहुत अर्ली होता है और बच्चों को कुछ खाने के लिए कुछ नहीं पसंद होता। तो बस ये भी ज़बरदस्ती उनको खिला तो देती बस हूँ बग़ैर खाए कि हुए वो मैं भी खा इनको लें। जाने नहीं देती। मैं कहती हूँ सुबह कुछ ना कुछ खा लिया करो, क्योंकि पूरा दिन होता है और फिर बंदे को वीकनेस हो जाती है। तो मैं कहती हूँ कुछ भी थोड़ा बहुत खा लिया करो, लेकिन कुछ खा लिया करो। तो बस ये मैं क्रोसेंट जो उनको पसंद होते हैं, पहले मैं ब्रेड दे देती थी, उससे पहले फिर मैं पोरेज बना देती थी। लेकिन आजकल जो दिन है ना वो बहुत ही सुबह इतनी डार्क होती है, अगर सही बात कहे तो हमें भी कोई भूख क्योंकि अंधेरा होता है उस तरह होता है जैसे, और बंदा और जाग भी जाए तो बस नींद सी आई हुई होती है, ये टाइम ही ऐसा होता है। तो बस मैंने कहा कि सोचा कि ये क्रोसेंट ही बच्चों को पसंद होते हैं तो यही खा लिया करें। तो बस ये दूंगी, साथ में एक विटामिन डी दूंगी, क्योंकि सूरज तो निकलता ही नहीं है। तो बस ये एक टेबलेट साथ में मैं रोज़ाना सुबह के टाइम दे देती हूँ, क्योंकि फिर जब ये आते हैं वापसी में तो फिर तो शाम हो गई होती है। तो बस ये खाने को एक टेबलेट दे दी और इनके वाटर बॉटल भी फिल करा लिए। और ये बेटी के लिए पड़ा हुआ है, अभी वो नीचे नहीं उतरी और आज वो जा रही है ट्रिप पे। तो कोई म्यूज़ियम का ट्रिप है तो उसको ना वो बस या किसी इस तरह जाए ना तो उसको ट्रेवल सिकनेस होती है। तो बस उसके लिए मैंने रखी है यही टैबलेट रखी है कि वो आए तो वो ये मैं उसको दे दूँ। तो बस ये और ये है साथ लेकर जाने वाली चीज़ें, क्योंकि मैंने इस तरह पैक किया हुआ है ताकि वो उधर ये अपना लंच खा ले। तो बस जब खा ले तो फिर मैंने कहा बस इसको फिनिश करो और बिन में जितनी चीज़ें ये बैग में वगैरह बिन में डालो तो बस हाथ खाली रहेंगे। तो बस ये बैग पैक में इस तरह मैंने इसको रख दिए। मैंने कहा ये बैग पैक में डाल दो, बस लंच कर लो तो कोई चीज़ अपने साथ ले जाने की ज़रूरत नहीं है। बस वाटर बॉटल भी मैंने इसी तरह दे दिया कि बस ख़त्म हो जाए तो बिन में फेंक देना, तो कैरी करने के लिए आप तुम्हारे लिए इजी होगा। तो बस यही उसके लिए रख दिया है। और बस बच्चे चले गए हैं, तो जब बच्चे चले जाए तो अभी भी काफ़ी 8:30 हो रहे हो, अभी भी अंधेरा नहीं आया। बस आलमोस्ट मेरे ख़्याल में 8:30 नमाज भी कज़ा हो जाती है, तो अभी भी अंधेरा है। तो मैं सुबह सुबह ये सूरत यासीन पढ़ लेती हूँ, सूरह रहमान पढ़ लेती हूँ, सूरह मुज़म्मिल पढ़ लेती हूँ। और इस तरह की जो जब तक मैं पढ़ सकती हूँ तो मैं कुरान की पढ़ाई ज़रूर करती हूँ साथ साथ। और सुबह का ये है कि अगर आप सुबह पढ़ लो ना तो और बकाया दिन अच्छा भी अल्हम्दुलिल्लाह गुज़रता है और एक दिल को सुकून भी होता है। और दूसरा ये कि सुबह के टाइम ही बंदा पढ़ ले, क्योंकि फिर सारा दिन बंदा और कामों में बिज़ी रहता है। तो बस इससे अच्छा है कि जो ये सुबह सुबह ही पढ़ ले। वैसे भी मैंने अम्मी और नानी और सबको सुबह कुरान शरीफ पढ़ते हुए देखा है, एक असर के टाइम और एक ये सुबह के टाइम। तो वो अक्सर शाम होने से पहले भी पढ़ते थे। तो बस ये हमारे बड़े बूढ़ों का है, तो हमें भी चाहिए कि हम भी पढ़ा करें। और ये आ गई थी डिलीवरी, तो हस्बैंड ने और बच्चों ने इकट्ठे ऑर्डर किया था। तो ये देखे बच्चों के छोटे इन लोगों ने ऑर्डर बड़े किए थे मेरी बेटी ने, और उस टाइम उसने मेरे ख़्याल में एज सेलेक्ट नहीं किया, तो ये छोटे बच्चों के आए हुए हैं। तो मैंने कहा ये आप लोगों ने पता नहीं क्या ऑर्डर किया हुआ है। तो बस बच्चे होते हैं उनको दे दो तो फिर वो पता नहीं क्या क्या ऑर्डर करते रहते हैं। और ये शूज़ जो बेटे ने ऑर्डर किए थे तो ये
براؤن سا آرڈر کیا تھا، اور یہ اتنے بڑے بھی آ گئے ہیں، یہ بھی ان لوگوں نے سائز سلیکٹ نہیں کیا تھا، اور بلیک آ گئے ہیں۔ تو بس میں نے کہا جب آپ لوگ اکیلے ہوتے ہو نا، تو یہ ان کے بابا ان کے ساتھ تھے، تو پتہ نہیں یہ کیا کیا آرڈر کر رہے تھے، تو مجھے تو پتہ بھی نہیں تھا کہ ان لوگوں نے کیا کیا چیزیں آرڈر کی ہے۔ اور یہ شرٹ مجھے اچھا لگا، یہ شرٹ اس میں اچھا تھا، اور یہ دوسری ہماری ڈیلیوری، کیونکہ نیکسٹ ڈے میرے بیٹی کو پسند ہی نہیں آ رہا تھا، پھر میں نے ہاؤس آف فریزر سے اس پہ بھی سیل بھی جیکٹس پہ کافی اچھی لگی ہوئی تھی، تو ادھر سے میں نے پھر اس کے لیے یہ آرڈر کیا، کیونکہ میں نے کہا پوری سردی چلی گئی اور تمہیں پورا جیکٹ تمہیں پسند نہیں آ رہا، تو پتہ نہیں کہاں کہاں سے میں نے آرڈر کی تھی، اور اس کو کوئی بھی پسند نہیں آ رہا تھا۔ تو یہ ایک تو میں نے اس کی جگہ ریڈ پسند کی تھی، مجھے ریڈ پسند آ گیا تھا، تو یہ بھی ان لوگوں نے چینج کیا۔ تو میں ہسبینڈ کے ساتھ یہی بات کر رہی تھی کہ یہ دیکھو یہ وائٹ اس نے کیوں آرڈر کیا، یہ تو ایک تو جلدی گندا ہو جاتا ہے، اور دوسرا یہ کہ یہ ایج میں اچھا، یہ میں نے ہی آرڈر کیا تھا، ایج بھی میں نے ہی سلیکٹ کی تھی، لیکن دیکھیں یہ اتنا چھوٹا آ گیا تھا، اور پتہ نہیں یہ برینڈ اچھی برینڈ تھی، پتہ نہیں یہ صحیح چلی نہیں کہ کیا ہوتا، تو یہ بالکل بالکل ہی سستی لگی ہوئی تھی، 9 پاؤنڈ کی لگی، مجھے یقین بھی نہیں آتا کہ پتہ نہیں یہ سچ ہے کہ نہیں، لیکن یہ واقعی 9 پاؤنڈ کی تھی اور آ گئی تھی، بہت ہی اچھا برانڈ اور بہت ہی اچھا تھا، مجھے پسند آ گیا، لیکن تھوڑا سا چھوٹا مجھے لگ رہا ہے، اور یہ جو ہے یہ تو کافی ایکسپینسو ہے یہ جیکٹ، یہ بھی ہاؤس آف فریزر سے منگوایا تھا، تو یہ سائز میں اچھا، تو میں نے اب میں ہسبینڈ سے بات کری تھی کہ اب یہی بس رکھ لے، اس کو پسند ہے یا نہیں ہے تو بس رکھ لو، خود ہی یہ پہنے گی، کیونکہ ہم اس کے پسند پہ چلے جاتے ہیں، اور ہم نے اتنے آرڈر کیے، یقین کرے کہ کوئی 15 جیکٹ میں نے چیک کیے اس کے لیے، اور کوئی پسند اسے آ ہی نہیں رہا۔ اب میں جا رہی ہوں بیٹے کی میڈیسن لینے، کیونکہ میرے بیٹے کی وہ ٹانگ لگ گئی تھی، پھر اس کے سٹیچز آ گئے، پھر اس میں انفیکشن ہو گیا، تو آج ڈاکٹر کو دکھائے تو وہ کہتے اس میں انفیکشن ہو گیا ہے، تو بس یہ ابھی شام کا ٹائم ہے، اور آلموسٹ یہ فارمیسی بند ہونے والی ہے، لیکن میں جلدی سے نکلی کہ اب یہ انفیکشن ہے تو مسئلہ نہ بن جائے، تو میں جلدی سے میں نے ہسبینڈ کا بھی ویٹ نہیں کیا، اور بس نکلی کہ کیونکہ وہ لیٹ آئیں گے، اور پتہ نہیں پھر اور فارمیسی بند ہو جائے، یا مجھے یہاں سے نہ ملے اینٹی بایوٹک ہے، کیونکہ اکثر یہ لوگ آرڈر کر لیتے ہیں، تو میں نے کہا پھر ہسبینڈ ویسے بھی باہر ہے، جاب پہ ہے، تو وہ پھر کہیں اور سے بڑی فارمیسی سے اٹھا لیں گے، یا ہاسپٹل کے فارمیسی سے اٹھا لیں گے، تو بس اسی وجہ سے میں نکل گئی، اور کافی سردی تھی راستے میں، تو بس ادھر میں آئی تو پھر وہی جو دل میں ڈر تھا وہی بس ہوا، ان کے پاس چیک کیا، اور ادھر آ کے میں کیو پہ کھڑی ہوئی، اور جب میری باری آئی تو ان لوگوں نے کہا کہ نہیں ابھی تو، یہ ایک تو شام کا ٹائم ہے، کلوزنگ ٹائم ہے، اور دوسرا یہ کہ یہ میڈیسن ہمارے پاس نہیں ہے، ہم آرڈر کریں گے، تو بس میں نے کہا کہ یہ تو مجھے چاہیے ضرور، کیونکہ انفیکشن تو بس نام ہی ایسی ہے، میں کہا کہ بڑھ ہی نہ جائے، تو میں نے کہا نہیں میں کہ کوئی اور فارمیسی چیک کر لوں، بس ان لوگوں سے پرسکرپشن لی، اور پھر میں نے اتنی واک کی تو ادھر آئی، تو شکر ہے ان لوگ کے پاس مل گئی، تو بس ابھی ویٹ کر رہی ہوں وہ لے لوں گی، اور بس یہی تک تھا آج کا ویلوگ، دعاؤں میں یاد رکھے، اور ویلوگ اچھا لگے تو پلیز لائک شیئر اینڈ سبسکرائب کر دیجئے گا۔ اللہ حافظ۔